आदाब, मुंसिफ टीवी में आपका इस्तकबाल है और आप देख रहे हैं JKL डायरी। पहले हेडलाइंस। जम्मू में लॉरेंस पब्लिक स्कूल की 40वीं सालगिरह तकरीब, LG मनोज सिन्हा ने की शिरकत। 4 दहाइयों पर मुश्तमिल खिदमात की सताइश की। वज़ीर ज़राअत जावेद अहमद डार के हाथों शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी में रूरल एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम का इफ्तिताह। तलबा को किसानों के मसाइल और चैलेंजेस से वाकिफ करवाना है मकसद। डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन नसीर अहमद ने कुपवाड़ा का किया दौरा। असातिज़ा को बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए मेहनत और पेशेवराना जिम्मेदारी पर दिया जोर। पुंछ में ऑपरेशन सिंदूर के बाद अमन की फजा बहाल। विंटर फेयर में अवाम की बड़ी तादाद ने की शिरकत। अमन और भाईचारे का दिया पैगाम। कश्मीर में सर्दी की शिद्दत में मुसलसल इजाफा। श्रीनगर घने कोहरे और यखबस्ता हवाओं की लपेट में, एहतियात बरतने की शहरियों को दी गई हिदायत। और खबर तफसील से। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने जम्मू में लॉरेंस पब्लिक स्कूल की 40वीं सालगिरह तकरीबात में शिरकत की। इस तकरीब में अवाम की कसीर तादाद मौजूद थी। LG सिन्हा ने तकरीब से खिताब किया। उन्होंने नौजवानों के जहनों की तश्कील और तालीम में उम्दगी को फ़रोग़ देने में स्कूल की 4 दहाइयों की खिदमात की तारीफ की। सबसे पहले मैं लॉरेंस पब्लिक स्कूल के 40वें वार्षिकोत्सव के अवसर पर सभी विद्यार्थियों को, टीचर्स को और उनके अभिभावकों को ढेर सारी बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। इस अवसर पर स्कूल की संस्थापक स्वर्गीय श्रीमती शकुंतला जोशी जी को भी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। उनके जीवन आदर्श और मूल्य भविष्य में इस स्कूल और यहाँ की नई पीढ़ी का निरंतर मार्गदर्शन करते रहेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। LG मनोज सिन्हा ने आज कहा कि वंदे मातरम की तकरीबात मुनक्किद करने में जम्मू कश्मीर पूरे मुल्क में अव्वल नंबर पर आया है और मुल्क के टॉप 10 अजला में 9 अजला जम्मू कश्मीर के हैं। जम्मू में एक तकरीब से खिताब करते हुए LG ने कहा कि यह इस बात की अक्कासी करता है कि जम्मू कश्मीर किस समत में बढ़ रहा है। जानकारी देना मैं जरूरी समझता हूँ। आप सब जानते हैं कि वंदे मातरम के 150 वर्ष पूरे हुए। भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय ने पूरे देश में कार्यक्रमों का आयोजन किया था। प्रथम चरण उसका पूरा हुआ। जम्मू कश्मीर की आबादी देश की आबादी की केवल 1% है, लेकिन आपको जानकर ये बेहद खुशी होगी कि पूरे देश में जम्मू कश्मीर पहले स्थान पर रहा है वंदे मातरम के कार्यक्रम। और जो डिस्ट्रिक्ट देश भर के चिन्हित किए गए उसमें भी नंबर 1 डिस्ट्रिक्ट जम्मू का किश्तवाड़ रहा है। और तीसरी बात जो और आश्चर्य में आपको डालेगी कि टॉप 10 इंडिया के डिस्ट्रिक्ट में 9 जिले जम्मू कश्मीर के हैं। LG मनोज सिन्हा ने आज जम्मू के सांबा में 105 नए रिहायशी यूनिटों का संग बुनियाद रखा, जिसका मकसद हालिया सैलाब से मुतासरा खानदानों और ऑपरेशन सिंदूर के दौरान मुतासर होने वालों को महफूज रिहाइश फराहम करना है। LG ने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान राजौरी, पुंछ, जम्मू, उड़ी और करनाल के इलाकों में बड़े पैमाने पर मकानात को नुकसान पहुंचा। के दौरान राजौरी, पुंछ, जम्मू, उड़ी और करनाल क्षेत्र के कई घरों को भारी नुकसान हुआ था। स्वामी जी आप सबके सम्मुख खड़े हैं। उनकी संस्था HRBS इंडिया ने ऐसे पीड़ित परिवारों के घर बनाने के अनुरोध को स्वीकार किया था, लेकिन उसके बाद प्राकृतिक आपदा ऐसी आई पूरे जम्मू कश्मीर, खासतौर से जम्मू रीजन में अनेक जनपदों के अनेक घर, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल्स बर्बाद हुए। वज़ीर ज़राअत जावेद अहमद डार ने आज शेर कश्मीर यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर साइंस एंड टेक्नोलॉजी श्रीनगर में एक तकरीब के दौरान स्टूडेंट्स रूरल एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर डॉक्टर नज़ीर अहमद गनाई की मौजूदगी में शुरू किया गया ये प्रोग्राम तलबा को ज़मीनी हक़ाइक़ से जोड़ने की एक बड़ी कोशिश है, जिसके तहत तालिब इल्म दही इलाकों में जाकर किसानों के रिवायती इल्म और दरपेश चैलेंजेस को समझेंगे। इस मौके पर वज़ीर ज़राअत जावेद अहमद डार ने कहा कि ये प्रोग्राम कश्मीर में ज़राअत को जदीद बनाने और तलबा की अमली तरबियत के लिए एक संग मील
साबित होगा। इसका मकसद ये है कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं अगले कई सालों तक 10 साल तक वो रूरल एरियाज को एक्सप्लोर करेंगे और प्रैक्टिकल होकर वहाँ पर जाएंगे और ऑल्टरनेटिव सेटिलरीज को वो पूरा जो है डेटाबेस जो है कलेक्ट करके फिर यहाँ पर उसका एक बाज़ाब्ता एक चार्ट बनेगा, उसी ऊपर जो है हमारी जो है यूनिवर्सिटी काम करेगी और लाइट सेक्टर्स भी है उसमें भी काम करेंगे, उससे हमारी ओवरऑल जो है प्रोडक्टिविटी है अच्छी हो जाएगी। ये पूरे मुल्क में किसी भी यूनिवर्सिटी का पहला प्रोग्राम है और इससे हम पूरी उम्मीद है कि हम अपनी गवर्नमेंट को भी इससे एम्पावर करेंगे जो डेटा इन्फॉर्मेशन है। और इसको हमने बैक एंड पे एक AI ड्रिवन टूल बनाया है, एक एप्लीकेशन बनाई है जिस एप्लीकेशन से वो बच्चे सारे लोग हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वहीं से इनपुट करेंगे। और हमारे पास आए कि इसके साथ में हमने IIT बॉम्बे के साथ भी हमारा एक कोलैबोरेशन है, उनका एक प्रोग्राम है रुद्रा, उसका एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है वो डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर नसीर अहमद ने आज ज्वाइंट डायरेक्टर कश्मीर के हमरा कुपवाड़ा ज़िले का तफसीली दौरा किया। इस मौके पर चीफ एजुकेशन अफसर कुपवाड़ा समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। उन्होंने ज़िले में जारी राष्ट्रीय सर्वेक्षण प्रोग्राम की अमल दरामद पेशरफ्त के हवाले से मुतल्लिक़ अफसरान से जानकारी हासिल की। दौरे के दौरान डायरेक्टर ने महकमे तालीम की मजमूई कारकर्दगी का जायज़ा लेने के लिए एक अहम रिव्यू मीटिंग की सदारत की, जिसमें मुख्तलिफ जोन के अफसरान और तालीमी इदारों के सरबराहान ने शिरकत की। एक तो उस बारे में हमने यहाँ पे एक प्रोग्राम रखा था जिसका मेन मकसद ये होता है कि हम बच्चों की परफॉर्मेंस की असेसमेंट करें और एनालाइज करें कि उन्होंने किस तरह की नॉलेज हासिल की है फॉर होलिस्टिक डेवलपमेंट। फर्क का जो है एग्रीगेशन है वो इस तरह से। इसमें एक वर्कशॉप का इनेकाद हुआ। ये वर्कशॉप 5 दिन चलेगा। इसका मेन मकसद ये है कि हम बच्चों की जो लर्निंग कैपेसिटीज़ हैं, कैपेबिलिटीज़ हैं, उनका मुहासबा करें। पुंछ में ऑपरेशन सिंदूर के कामयाब अख्ताम के बाद इलाके में क़याम अमन की फ़ज़ा बहाल हो गई है, जिसके दरमियान मुनक्किद होने वाले विंटर फेयर ने अवाम के चेहरों पर खुशियाँ लौटा दी। सर्द मौसम के बावजूद लोगों की बड़ी तादाद मेले में शरीक हुई और मुख्तलिफ सकाफती प्रोग्राम, रिवायती खानों और खेलों का लुत्फ़ उठाया। मेले में बच्चों से लेकर बुजुर्गों तक सभी ने भरपूर शिरकत की। मकामी शहरियों ने कहा कि ऑपरेशन के बाद खित्ते में जो सुकून आया है, इससे आवाम को एक बार फिर इज्तिमाई तकरीबात से जोड़ दिया है। सिक्योरिटी फोर्सेस की मौजूदगी के बावजूद माहौल दोस्ताना और रहा। लोगों ने कहा कि ऐसे प्रोग्राम न सिर्फ इलाके की सकाफत को फ़रोग़ देते हैं बल्कि अमन भाईचारे का पैगाम भी आम करते हैं। और आज इस कार्निवल को, इस फेयर को देखने का मौका मिला। बहुत मज़ा आया, बहुत एक्साइटमेंट है लोगों में और बहुत दिनों के बाद पुंछ की रौनकें बहाल हुई हैं। पुंछ पिछले दिनों खाना जंगी के बाद, ऑपरेशन सिंदूर के बाद जो जंगी हालात पुंछ ने देखे थे, उसके बाद लोगों में वो सहमा रहने की आदत बनी थी। लोग घरों से बाहर प्रॉपर तरीके से निकल नहीं पा रहे थे और जो रिक्रिएशनल अपॉर्चुनिटीज़ लोगों को मिलनी चाहिए वैसी नहीं मिल रही थी। तो आज मुल्क के कई रियासतों में सर्दी ने अपनी शिद्दत दिखाना शुरू कर दी है, जबकि पहाड़ी इलाकों में इसका असर मजीद बढ़ गया है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में मुसलसल शदीद सर्दी की लहर जारी है और दर्जा हरारत में तेज़ी से कमी देखी जा रही है। शहर भर में गहरी धुंध छाई हुई है, जिसके बायस मामूलात ज़िंदगी मुतासर हो रही है। ठंडी हवाओं के साथ कोहरे ने मिलकर सर्दी को मजीद गहरा बना दिया, जिससे लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। नेशनल ह्यूमन राइट्स सोशल जस्टिस काउंसिल ऑफ इंडिया के ज़ेर-ए-एहतमाम रोज़मर्रा के लवाजमात के मौजू पर जम्मू में इंसानी हुकूक़ का आलमी दिन जोश व खरोश के साथ मनाया गया। इस प्रोग्राम की क़यादत एडवोकेट ज़रगर पटनवी, डायरेक्टर जनरल इंडिया ग्लोबल ने की, जिसमें मेहमानों, अराकीन, अवार्ड याफ्तगान और समाज के मुख्तलिफ तबक़ों से ताल्लुक़ रखने वाली मुअज़्ज़ज़ शख्सियात ने शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी शोपियां ने वन स्टॉप सेंटर के इश्तराक से ITI बटापुरा शोपियां में वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे के मौके पर आगाही प्रोग्राम मुनक़्क़िद किया। इस प्रोग्राम में तलबा मुख्तलिफ महकमों के अफसरान ने शिरकत की। इस दौरान माहिरीन ने शुरका को तशद्दुद की शिकायत दर्ज करने, मुफ्त कानूनी मदद हासिल करने और हंगामी हेल्पलाइंस के इस्तेमाल के बारे में जानकारी दी।
Thank you for joining us. Actually ہمارے یہاں آنے کا مقصد آج یہی تھا کہ ہم جو یہاں پہ آئے ہیں اسٹوڈنٹس کو اویئر کرنا تھا جو ہمارے ڈسٹرکٹ میں جو ریسنٹلی ہمارے جو ڈپارٹمنٹ سے سیلز اسٹیبلش کیے گئے تھے ان کو ان کی سروسز کے متعلق ہمیں جانکاری دینی تھی. اینڈ موسٹ امپورٹنٹ 181 جو ہے وومن ہیلپ لائن ان کے ریگارڈنگ ہم نے ان سے بتایا گیا یا اینی کائنڈ آف ہراسمنٹ جو آج کل ہماری بہنیں جو ہے وہ فیس کر رہی ہیں ہم نے ان کو. انڈیا بلاک پر بار بار تنقید کر رہے کانگریس کی یوٹی صدر طارق احمد کرا نے جموں کشمیر میں NC اتحاد سرکار سے علیحدہ ہونے کی دھمکی دی. نیشنل کانفرنس نے اسے مقامی لیڈرشپ کے حق حدود سے باہر کی بات قرار دیا. سینئر NC لیڈر MLA حضرت بل سلمان علی ساگر نے منصف ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عمر عبداللہ ملک بھر میں انڈیا بلاک کی خراب کارکردگی کی وجہ سے ان پر تنقید کرتے ہیں. چیف منسٹر صاحب اگر کبھی کوئی بات انڈیا الائنس کو لے کے کرتے ہیں تو وہ انڈیا الائنس کی اسٹرینتھنگ کی بات کرتے ہیں. اگر لگتا اب اگر بہار میں ہم ہارے ہیں انڈیا الائنس بہار میں ہارا ہے تو CM تھوڑی نا کمپلیمنٹ کریں گے اس کو کہیں گے نہیں اچھا ہو گیا وہ بڑی عجیب سی بات لگے گی. CM بولیں گے نہیں ہم نے بڑا اچھا پرفارم کیا بہار میں کیونکہ BJP نے 202 سیٹیں لی اور انڈیا بلاک نے کچھ سیٹیں لے لی. تو CM صاحب کے کنسرنز بینگ اے ممبر آف انڈیا الائنس تو جینوئن تھے. تو جہاں تک پھر سپورٹ لینے دینے کی بات ہے مجھے لگتا ہے اسٹیٹ لیڈرشپ کا کسی بھی ریجنل پارٹی میں چاہے وہ BJP ہو یا کانگریس ہو تو اسٹیٹ لیڈرشپ کا نہیں سینٹرل لیڈرشپ کا اس میں رہتا ہے ہمیشہ رول. تو اس میں ڈاکٹر صاحب اور عمر صاحب جو ہے وہ سونیا گاندھی جی کے ساتھ راہل جی کے ساتھ. جموں پنچ بس سروس نے اپنے دیرینہ مطالبات کے جواب میں 19 دسمبر کو چکا جام احتجاج کا اعلان کیا. ٹرانسپورٹرز نے جموں میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے کئی بار حکام سے اپیل کی مگر کوئی خاطر خواہ نتیجہ سامنے نہیں آیا اس لیے ہم نے بند کا فیصلہ لیا. کانفرنس رکھی ہے وہ اس لیے رکھی ہے کہ 19 تاریخ کو ہمارا چکا جام ہے. اگر گورنمنٹ نے کوئی ہماری باتیں مانی یا ہمارے سے بیٹھ کے کوئی بات چیت ہوگی اور ٹیمپو پہ سکنجا کسا جائے گا اس کے لیے ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں بالکل گورنمنٹ کے ساتھ. ضلع اننت ناگ کے مختلف مقامات پر گزشتہ کئی روز سے ٹریفک جام کی صورتحال مسلسل بنی ہوئی ہے. خاص طور پر شام کے اوقات میں مسافروں کو شدید مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے. کھنبل چوک، جنگلات منڈی اور KP روڈ پر گاڑیوں کی طویل قطاریں شام کے اوقات میں معمول بن چکا ہے. مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ سڑکوں پر غیر منظم پارکنگ اور ریڑھی بانوں کی وجہ سے آمد و رفت میں رکاوٹ پیدا ہو رہی ہے. زیادہ سے زیادہ جو ٹریفک جامنگ ہے وہ جو یہ آٹو یہاں پر ان نے نکالے ہیں بہت یہ جہاں مرضی ہے سٹینڈ بناتے ہیں وہیں پر رکتے ہیں. مسئلہ ہے کہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ٹریفک جامنگ ہسپتال کا پیشنٹ بیچارہ رو رہا ہے گاڑی میں. نبارڈ کی خصوصی مہم کے تحت جموں کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں خواتین کو مفت سلائی مشینیں فراہم کی گئیں جس سے ان کی آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ ہوا. اس اقدام کا مقصد مقامی خواتین کو خود مختار بنانا اور انہیں روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہے. مہم کے دوران خواتین نے اپنے ہنر کو بروئے کار لاتے ہوئے کپڑے اور دیگر سلائی کا کام شروع کیا جس سے نہ صرف ان کی مالی حالت بہتر ہوئی بلکہ مقامی سطح پر چھوٹے کاروباری مواقع بھی پیدا ہوئے ہیں. اننت ناگ کے متعدد علاقوں میں اس پروگرام کی شروعات کی گئی جس میں سینکڑوں خواتین نے حصہ لیا. ہاں ہم خوش ہیں یہ سلائی سینٹر لے کر ہم بہت خوش ہیں کیونکہ یہاں بہت ساری مشینیں دی ہے پریس وغیرہ دی ہے پن گوٹ دیا ہے بہت اچھی چیزیں دی ہے ان کو لے کر ہم بہت خوش ہیں ہم بہت شکر گزار ہیں مودی. کوکرناگ کے ہلر علاقے میں بلاک کی جانب سے فلڈ پروٹیکشن بند کی تعمیراتی سرگرمیاں اس وقت جاری ہیں. اس سلسلے میں بھگت محلہ کے مقامی باشندوں نے محکمے کی جانب سے کیے جا رہے اقدامات پر اطمینان کا اظہار کیا. مقامی لوگوں نے بتایا کہ آنے والے مہینوں میں نالے میں پانی کا بہاؤ کافی بڑھ جاتا ہے جس کے باعث یہاں سیلاب کا خطرہ ہمیشہ رہتا ہے. انہوں نے کہا کہ موجودہ تعمیراتی کام علاقے کے تحفظ کے لیے نہایت اہم ہے. بھگت محلہ واریاہ غریب محلہ واریاہ شکر گزار تہند بلاک والن ہند کہ آز وچ گۄڈنِک لٹہِ یۄس کٲم گژھان خود غرضی ورٲے أمۍ چھِ بِچارن بڑٕ سپیشل کٲم کٔرمٕژ واریاہ اصل کٲم کٔرمٕژ أسۍ چھِ رضامند أسۍ چھِ خۄش تہٕ خۄش. جموں کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویجز نے آج ٹیگور ہال سری نگر میں گرو تیغ بہادر کے 350ویں یوم شہادت کے موقع پر پنجابی شاعری دربار کا انعقاد کیا. اپنے خطبہ استقبالیہ میں
عدیل سلیم ایڈیشنل سیکرٹری نے پروگراموں کے انعقاد کے لیے اکیڈمی کی کوششوں کو سراہا جو کمیونٹیز کے ورثے اور اقدار کو پھیلانے پر زور دیتے ہیں، جو کہ دور دراز علاقوں کے نوجوان طلباء کو ثقافتی اور ادبی بیداری سے جوڑنے میں مدد کرتے ہیں۔ انہوں نے گرو تیغ بہادر جی کی تعلیمات، زندگی اور عظیم قربانی پر بھی روشنی ڈالی۔ کلگام کے قوتگری رایتن سنور کے مکینوں نے ڈپٹی کمشنر کلگام اور وزیر تعلیم سکینہ مسعود سے اپیل کی کہ وہ سرکاری اسکول کو بحال کریں جو کبھی ان کے علاقے میں چلتا تھا۔ 2002 میں قائم ہونے والے اس اسکول کو بعد میں مقامی لوگوں کے لیے غیر واضح وجوہات کی بنا پر گورنمنٹ مڈل اسکول انسور میں ضم کر دیا گیا۔ اس علاقے میں 250 سے زیادہ مکانات ہیں۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ ان کے بچے اب روزانہ 3 کلومیٹر سے زیادہ پیدل چلتے ہیں، جس کی وجہ سے انہیں بے حد مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ ریوٹن کے بستے جو کین آتی ہے ہمارے کا اسکول کی، ان بچوں کو لے کے جاتی ہے، اور ہمارے یہاں روڈ نہیں، نہ ہی ہم کو وین آتی ہے یہاں پہ، اور ہمیں بہت مشکل ہوتی ہے بارش میں اسکول جانے کی۔ ضلع پونچھ کے سماجی کارکن رشید احمد شاہپوری نے جموں کشمیر میں پڑھے لکھے بے روزگار نوجوانوں کے لیے ماہانہ بھتہ دیے جانے کا موجودہ حکومت سے مطالبہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ تعلیم یافتہ نوجوان اس وقت در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو چکے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ذہنی تناؤ کی وجہ سے عموماً نوجوان منشیات جیسی خطرناک وبا میں مصروف ہوتے جا رہے ہیں۔ بڑے دکھ کے ساتھ مجھے آج یہ بات بھی کرنی پڑی کہ ہمارے تمام نوجوان، جتنے بچے پڑھے لکھے نوجوان آج اس وقت در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، ان کو کسی قسم کی کوئی روزگار نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ آپ بازار میں دیکھیں کہ اگر ہم کہیں پر بھی دیکھیں گے لڑکوں نے ریڈی لگائی ہے، اس کو پوچھو تیری۔ ضلع پولیس کشتواڑ نے منشیات کی اسمگلنگ کے خلاف جاری مہم میں ایک اور کامیابی حاصل کرتے ہوئے شالیمار ناکے پر معمول کی چیکنگ اور تلاش کے دوران ایک منشیات فروش کو گرفتار کیا، ہیروئن نما مادہ برآمد کیا۔ تفصیلات شیئر کرتے ہوئے ایس ایس پی کشتواڑ نریش سنگھ نے جے کے پی ایس سے بتایا کہ ناکہ چیکنگ کے دوران پولیس پارٹی نے ایس ایچ او پی ایس کشتواڑ انسپکٹر کی قیادت کی، جبکہ نگرانی فردوس احمد نے کی۔ سری نگر میں سرکاری پولی ٹیکنک ویمنا میں والنٹری میڈیکیئر سوسائٹی اور ویمن پولی ٹیکنک کالج کے اشتراک سے نشہ مکت آگاہی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ کا مقصد طالبات کو بڑھتے ہوئے منشیات کے خطرات اور اس کے نوجوان و معاشرے پر مضر اثرات سے آگاہ کرنا تھا۔ ماہر ڈاکٹروں اور کاؤنسلرز نے نشے کے جسمانی، ذہنی اور سماجی اثرات کے بارے میں تفصیلی معلومات فراہم کی۔ راجوار کے کمپارٹمنٹ 69 میں بیتی رات اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے بعد فارسٹ پروٹیکشن فورس، فارسٹ ڈپارٹمنٹ اور فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز کی ٹیموں نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر آپریشن شروع کیا۔ ایف پی ایف کے ڈپٹی ڈائریکٹر منظور احمد کے مطابق فورس پہلے ہی الرٹ تھی اور واقعے کے فوراً بعد ٹیمیں روانہ کی گئیں۔ انہوں نے بتایا کہ مشکل جغرافیائی حالات کے باوجود آگ پر بڑی حد تک قابو پا لیا گیا۔ جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ میں ایم ایس اونتی پورہ کی تعمیر تیزی سے جاری ہے، جو مستقبل میں صحت اور طبی تعلیم کا اہم مرکز بنے گا۔ اس منصوبے کے مکمل ہونے سے وادی کے لوگوں کو جدید طبی سہولیات گھر کے قریب دستیاب ہوں گی۔ آپ دیکھیے خاص رپورٹ، ہمیں دیجیے اجازت۔ آداب۔ جنوبی کشمیر کے ضلع پلوامہ کے اونتی پورہ علاقے میں آل انڈیا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنس کی تعمیر تیزی کے ساتھ جاری ہے، جو مستقبل میں صحت اور طبی تعلیم کا ایک بڑا مرکز بننے جا رہا ہے۔ جدید سہولیات سے لیس یہ ادارہ 1000 بستروں پر مشتمل ہوگا۔ اس کے ساتھ میڈیکل کالج، نرسنگ کالج اور متعدد خصوصی شعبے بھی قائم کیے جائیں گے۔ انتظامیہ کے مطابق منصوبے کی تکمیل کا ہدف 2025 کے آخر یا 2026 کے اوائل تک رکھا گیا ہے، اور امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ پہلے مرحلے میں او پی ڈی کی خدمات سال 2026 میں شروع کی جائے گی۔ اس میگا منصوبے کے فعال ہونے کے بعد وادی کے لوگوں کو بہتر اور جدید طبی سہولیات گھر کے قریب ہی دستیاب ہوگی۔ ایمز کو میں سمجھتی ہوں پہلے جتنا ڈیلے ہوا ہے، پہلے لینڈ کو لے کے اتنا ٹائم جو ہے وہ ضائع کیا گیا ہوا ہے، اس کے بعد جو پہلگام کا انسیڈنٹ ہے اس کو لے کے ٹائم ضائع کیا گیا۔
मैं खुद 2-3 बार गई, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब गए, हमने मीटिंग्स की हैं, लेकिन उन्होंने कहा था कि इस बार जो है एडमिशन हम कर लेंगे बच्चों के, लेकिन जो पहलगाम का इंसिडेंट हुआ है उसकी वजह से उन्होंने थोड़ा पीछे चले गए वो, क्योंकि उनके जो काम करने वाले थे वो वहाँ पे नहीं रह पाए। तो अब हम अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कि जिस तरह जम्मू का एम्स अपने टाइम के अंदर फंक्शनल हुआ है और कश्मीर में तो ऑलरेडी डिले हुआ है, हमें वैसे ही हेल्थ सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा परेशानियां हैं यहाँ लोगों को। हम चाहते हैं कि हम कोशिश कर रही हैं सरकार, हालांकि हमारा इतना नहीं है, ये डायरेक्ट वहाँ से इसका पैसा आता है, लेकिन हम इसको सुपरविजन कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, उनके साथ मीटिंग्स कर रहे हैं कि ये जल्द से जल्द एम्स तैयार हो ताकि यहाँ के लोगों को फायदा मिल सके। इस सिलसिले में वजीर सेहत व तिब्बी तालीम सकीना इत्तू ने कहा कि कुछ नागजीर वजूहात के बायस एम्स अवंतीपुरा की तामीराती रफ्तार में ताखीर जरूर हुई है, ताहम उन्होंने कई मरतबा मनसूबा जाती साइट का दौरा किया है और तामीराती कंपनी के जिम्मेदारों को सख्ती से हिदायत दी है कि वो प्रोजेक्ट को मुकर्ररा मुद्दत के अंदर मुकम्मल करें। उन्होंने ये भी बताया कि पहलगाम हमले के बाद सिक्योरिटी इंतजामात की वजह से कुछ काम मुतासिर हुआ है, ताहम हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है कि ये अहम असासा जल्द मुकम्मल हो ताकि लोगों को तिब्बी सहूलियात के हवाले से ज़्यादा सहूलियात मिल सके। मुंसिफ टीवी के लिए पुलवामा से सैयद आदिल मुश्ताक की रिपोर्ट।